बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। शायद इस बात का गुमान नहीं था कि स्पीकर इतने तेज़ निकलेंगे। बहरहाल मरीम नवाज़ साहबा की हुकूमत को आज एक झटका लगा है। अब वो जो कानून साजी जिसके प्लान थे, ज़ाहिर बात है गलत तरीके से एक अदद मैंडेट मिला या लिया गया या इलेक्शन कमीशन की तरफ से तोहफ़तन दिया गया, जो कुछ भी है, जो कुछ भी, क्योंकि अभी चीज़ें बहुत प्रूवन ही नहीं है। लिटिगेशन के अंदर मामलात हैं, दरखास्तों के तक बात सुप्रीम कोर्ट तक पहुंची हुई है और हाई कोर्ट्स के अंदर पहुंची हुई है। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल करना था और ये अमल किसी और ने नहीं किया, स्पीकर ने किया जी, मलिक अहमद ख़ान साहब ने। हुआ ये कि इब्तदाई तौर पर ना स्पीकर पंजाब असम्बली साहब ने ना सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले की रोशनी में हुकूमती इत्तेहाद को मिलने वाली वो जो बंदर बांट के ज़रिए मखसूस नशिस्तें थी ना, ख़वातीन की अक़लियत की एक बंदर बांट की गई थी इलेक्शन कमीशन की तरफ से, क्योंकि ये सीटें तमाम की तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी, नहीं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की थी, लेकिन हिस्सा बक़द्र जुस्सा कह के मज़ीद दे दिया गया, जिसकी बिना पर सुप्रीम कोर्ट दरख्वास्त गई और सुप्रीम कोर्ट पे ने बाकायदा तौर पर इसका बेंच ने इसका नोटिस लेते हुए उन तमाम अहकामात को जो चाहे पेशावर हाई कोर्ट के हों चाहे इलेक्शन कमीशन के हों, उनको उन्होंने मुअत्तल कर दिया था। तो आज वो नशिस्तें मुअत्तल कर दी हैं स्पीकर पंजाब असम्बली ने, और नशिस्तें जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की बनती थी, अब कानून साजी के जो मसाइल होंगे जी, और उन मराहिल में ना ये पहला झटका तस्वुर किया जा रहा है। देखें आगे, अब जब एक महीने बाद समाते तब तक क्या होता है। हाँ, ये तसल्ली तो हुई कि वो जो 2/3 अक्सरियत कौमी असम्बली में साबित करने की कोशिश थे और यहाँ सादा अक्सरियत साबित करने में कोशिश थे। हाँ जी, अभी तो ट्रिब्यूनल्स के मामलात बहुत ज़्यादा हैं, अभी तो हाई कोर्ट्स के मामलात बहुत ज़्यादा हैं, अभी तो सुप्रीम कोर्ट के मामलात बहुत ज़्यादा हैं, अभी तो अनवारुल हक काकड़ साहब के उस बयान के ऊपर कि अगर मेरा मुंह खुलवाया, निगरान वज़ीर आज़म का, अगर मेरा मुंह खुलवाया तो मैं फॉर्म 47 वाला मामला खोल दूँगा, फिर किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहोगे। जनाब, जब यहाँ तक बात हनीफ अब्बासी जैसे बदले को उन्होंने कह दी हो रहा, तब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में जाने हैं। देखिए, ख्वाहिश तो यही है कि जल्द से जल्द इन चीज़ों के फैसले हो, ताकि आवाम को पता चले कि उसने जिसको मैंडेट दिया वही मसनद पे बैठा है या नहीं बैठा। तो बहरहाल आज ये हुआ है। तो वो जो खुशी के शादियाने थे ना पंजाब के हवाले से कि मजबूत बुनियादों पर हुकूमत खड़ी है, वो आज अच्छी खासी हिली है जी। उधर पाक फ़ौज में कुछ तरक्कियाँ हुई हैं, मैं उससे मुतल्लिक आपको बताऊँगा अभी बाद में। उस पर DGI SPR की क्या पोजीशन है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हालात और वाक़यात को ज़रा डिस्कस करें ना, तो आज़म सवाती साहब से मुतल्लिक था और एक काकड़ साहब से मुतल्लिक था। आज़म सवाती साहब ने शेर अफजल मरवत साहब से इज़हार ताल्लुक़ किया है, क्योंकि कल से ये खबर चल रही थी कि आज़म सवाती साहब ने भी अब सियासी कमेटी और दीगर जो कमेटियाँ उनसे इज़हार ताल्लुक़ी किया एहतजाज के तौर पर। अब प्रोपेगेंडा है ना, एहतजाज के तौर पर कि शेर अफजल मरवत साहब को क्यों किया गया। शेर अफजल मरवत साहब को आज की तारीख़ में इमरान खान साहब के कहने पर शो कॉज नोटिस भी जारी हो गया है। ये भी मैं आपको खबर दे दूँ, शेर अफजल मरवत साहब को शो कॉज नोटिस जारी हुआ। ये बात कोई और नहीं, सेक्रेटरी जनरल गौहर अयूब साहब खुद कह रहे हैं, उमर अयूब साहब। तो आज़म सवाती साहब के साथ ये था। तो आज़म सवाती साहब ने अपनी पोजीशन क्लियर की है। उन्होंने कहा बिल्कुल नहीं मैं शेर अफजल मरवत से इज़हार ताल्लुक़ी करता हूँ। वो कहते हैं मैंने तो 3 हफ़्तों पहले ही कमेटियों से अपने इस्तीफ़े का ऐलान किया था कि मैं सियासी कमेटी में नहीं हूँ, क्योंकि मेरे फ़ैसले का शेर अफजल मरवत से किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैंने 3 हफ़्ते पहले फ़ैसला किया था, जिसकी वजह यह थी कि इमरान खान, उनके मामलात थे, पार्टी के मामलात थे और मेरे ज़ाती केसेस थे, इनमें मैं बहुत मसरूफ़ हूँ, इसलिए मैं इन कमेटियों का हिस्सा नहीं बन सकता। मैं पार्टी डिसिप्लिन का मुकम्मल तौर पर पाबंद हूँ। और हाँ, कल जो DI खान में बड़ा जलसा हुआ था ना, अली अमीन गंडापुर साहब, उन्होंने कहा मैं तो कुछ कल उस जलसे के अंदर भी मौजूद था, तो मेरे हवाले से ये अफवाहें फैलाने की कतन किसी किस्म की कोई ज़रूरत नहीं है। और बहरहाल उन्होंने अपनी पोजीशन वाज़ेह कर दी। अब आऊँ उस पाक फ़ौज की तकर्रियों के ऊपर। कुछ तरक्कियाँ और कुछ तकर्रियाँ हुई हैं जी, और इतलात के मुताबिक कुछ एक अदल मंगला लेफ्टिनेंट जनरल मंगला के उन्होंने रिटायरमेंट ले ली थी, इस्तीफ़ा दे दिया था, कुछ रिटायर भी हुए थे और कुछ पोजीशन वैकेंट भी थी जिनको फिल करना था, तो उन पर तैनातियाँ हो गई है। और मेरे लिए सबसे अहम है DGI SPR मेजर जनरल अहमद शरीफ साहब, उनसे मुतल्लिक भी है कि वो भी प्रमोट हो गए हैं। तो वो अब मेजर जनरल से लेफ्टिनेंट जनरल हो गए, उस ओहदे पर उनको कर दिया। सिग्नल कोर से इनका ताल्लुक़ है और कहा जाता है सिग्नल कोर में आमतौर पर कम ही इस लेवल की 3 स्टार जनरल की तकर्रुरी होती है, और डेफिनेटली उनकी कारकर्दगी ऐसी है जिसकी बिना पर इदारे ने ये फ़ैसला किया और ये हुआ। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने
بہرحال ڈی جی آئی ایس پی آر کی اس پریس کانفرنس کے بعد نا بڑی تفصیل سے آج ایک بلکہ یوں کہیں کہ وضاحت جاری کی ہے. بہت سی چیزیں ریپیٹ ہیں لیکن 2-3 چیزیں نہایت اہم ہیں. آپ کو پتہ چلے گا کہ معاملات مسالت سے کتنی دور جا چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے آفیشیل پرنٹ نوٹ میں کہا، انہوں نے کہا ڈی جی آئی ایس پی آر نے حقائق کو توڑ مروڑ کر بیان کیا اور ہمارے اوپر الزام تراشی کی ہے. ٹھیک ہے، ایک جماعت یعنی وہ مسلم لیگ نون کی طرف پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے، ایک جماعت مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہمارے اوپر ڈی جی آئی ایس پی آر نے تھوپا ہے. ٹھیک ہے، وہ باقاعدہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جی ہاں اس پر ہم مطالبہ کرتے ہیں آپ کے ادارے سے کہ آپ کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے. یہ مطالبہ ہے. اس حد تک میں نے کہا معاملہ کنفرنٹیشن کا چلا گیا، محاذ آرائی کا چلا گیا ہے. میں نے کہا محکمے کے لوگوں کو دیکھنا چاہیے کہ آپ نے کیا کیا ہے. یہاں تک بات پہنچی. باقی باتیں خیر کافی رپورٹ ہو گئی کہ ہمارے ساتھ جو ظلم ہوا، جاتی ہوئی یہ سب کچھ تو تھا ہی تھا. پی ٹی آئی نے آخر میں بہت عمدہ بات کی نا، انہوں نے کہا ہم وضاحت کرتے ہیں بحیثیت جماعت کہ مسلسل محاذ آرائی پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. ایک چیز، اور پاکستان کو استحکام کی سخت ضرورت ہے، جس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان کو فارم 47 کی کٹ پتلیوں کے حوالے کرنے کی بجائے حقیقی عوامی نمائندوں کے ذریعے چلایا جائے اور آئینی ذمہ داری پوری کی جائے. انہوں نے کہا یہ ہے، اس وقت استحکام کی ضرورت ہے اور یہ فارم 47 والے اقلیت والے ہمارے اوپر اپنے اکثریت بنا کر جو تھوپے یہ نہیں چلے گا. تو پاکستان تحریک کے سامنے آج ایک بار پھر سے اپنی پوزیشن واضح بھی کی، وضاحت بھی کی اور تفصیل سے آج اپنا رد عمل دیا ہے 7 مئی کے ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کا. یہ تو ہو گیا. یہاں ادھر ایک خبر ہے تو میں نے کہا میں آپ کو دے دوں. 11 مئی 2023 کو نا 9 مئی کو عمران خان صاحب گرفتار ہوئے، اس کے بعد جو واقعات ہوئے پھر سپریم کورٹ نے بلا لیا، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے بلایا، اطہر من اللہ صاحب بھی اس کے اندر موجود تھے، دیگر ججز بھی اس کے اندر موجود تھے، جس میں گڈ ٹو سی یو انہوں نے کہا تو پھر پورے کا پورا بیانیہ بنا دیا گیا تھا. تو اطہر من اللہ صاحب نے عمران خان صاحب کو فوری رہائی کا حکم دیا تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے سارے فیصلے کو ریورس کیا تھا اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے جس طریقے سے رینجرز کے لوگ عمران خان صاحب کو اٹھا کے لے کے گئے تھے گریبان سے پکڑ کے ادھر سے کھینچتے ہوئے، ان تمام چیزوں کو سب عمل کو ریورس کیا تھا. ٹھیک ہے جی. اور اس کا نا آرڈر تو جاری ہوا تھا لیکن ریٹن آرڈر جاری نہیں ہوا تھا. اس ریٹن آرڈر اس وجہ سے جاری نہیں ہوا تھا کہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے اس وقت کہا تھا کہ میں نے ایک تحریری نوٹ لکھنا ہے اس کے ساتھ، کیونکہ اطہر من اللہ صاحب نے کہا تھا تھوڑا سا اختلاف رکھتے تھے وہ عمر عطا بندیال صاحب کے اس فیصلے کے حوالے سے. انہوں نے کہا میں نوٹ لکھوں گا مگر وہ نوٹ ابھی تک شامل نہیں ہوا، کیونکہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہائی کورٹ کے تقدس کا معاملہ بھی سپریم کورٹ دیکھے گی کہ یہ ہوا کیا. پھر جس طرح عامر فاروق صاحب چیف جسٹس صاحب نے جو کیا تھا تقدس والی کیا بات رہ گی، لیکن ہاں جی انہوں نے اس وقت یہ کہا تھا کیونکہ نیب کے کیس میں تھا، انہوں نے کہا تھا نیب نے پاکستان کو تباہ کیا تھا، تباہ کر دیا، یہ جملے تھے. تو یہ خبر ہے کہ ابھی تک اس فیصلے کی تشنیگی اور ریٹن فارم میں نہیں آیا. تو یہ خبر اس وقت بڑی سیریسلی سرکولیٹ کی جا رہی ہے. اب دیکھیں اطہر من اللہ صاحب کا وہ نوٹ ابھی تک فیصلے میں کیوں نہیں شامل ہوا. لیٹس ویٹ، کیونکہ انہوں نے خود کہا تھا سماعت کے دوران کہ میں نوٹ جاری کروں گا. یہ اپڈیٹ تھی سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور کریں. ہاں شیر افضل مروت صاحب کو شو کاز مل گیا ہے، بالکل ایکسٹریم لائن پارٹی نے پکڑ لی ہے. اللہ کرے آپ کو تحمل اور اطمینان کے ساتھ شیر افضل مروت اس کا کوئی جواب دے تو دیں، میڈیا سے ہٹ کر پارٹی پالیسی کو فالو کرتے ہوئے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.